ਸਰ ਪਿਓ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਬਲਦੀ ਅੱਗੇ ਚ औलाद ਲਈ ਛਾਲ ਮਾਰ ਦੇਵੇ, औलाद ਨੂੰ ਸੇਕ ਨਾ ਪਹੁੰਚਣ ਦੇਵੇ। हमारे यहाँ एक और देहातों में एक बड़ी बदकिस्मती वाली बात है, ਮਾਂ ਨੂੰ ਮੁੰਡਾ ਨੇਰੀ ਘੂਰਦਾ ਹੈ, ਪਿਓ ਨੂੰ ਘੂਰਦਾ ਹੈ, ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ ਗਾਲ ਕੱਢ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਦਾ है, ਇਹਦਾ ਵਿਆਹ ਕਰ ਦਿਓ। भाई जिस दिन आपने घर में बच्चा मुलाजिम रख लिया, आपका मारपीट का रास्ता खुल गया। जिस दिन आपने घर में जवान लड़की मुलाजमा रख ली सर, आपके घर में जना का दरवाजा किसी भी वक्त खोल सकता है। सर कोई एक ऐसा सरकारी डिपार्टमेंट बता दें, उसके सबसे बड़े अफसर 5 पकड़ लें, हर डिपार्टमेंट के 5 बड़े बड़े अफसर पकड़े, सबसे कैडर एक है, मैं लिख के दे सकता हूँ सारों के घरों में बच्चे नौकरी करते हैं। अब थोड़ा सा इस टॉपिक से हट के, जैसे आजकल हम देखते हैं जी कि माओ ने बेटे कुछ ऐसे पाल लिए हैं कि वो जनाब इतने को सेंसिटिव हो गए हैं, वो इतने को शैतान हो गए हैं कि उन्हें रोटी टाइम पे ना मिले या कोई हिस्सा ना टाइम पे दिया जाए या लिया जाए तो वो जनाब कुछ नहीं देखते, तो वो सिर्फ और सिर्फ हिस्सा कौन सा हिस्सा मतलब बहनों का कोई जायदाद का हिस्सा, तो हिस्सा तो उदो होगा ना तो मापे मरणगे माँ बाप सर। सुने, विरासत तब होगी ना, अजाब ये कि विरासत माँ बाप की जिंदगी में लेने निकल पड़े हैं, तो भाई नुकसान तो होगा ना। ठीक है, इस पॉइंट पर लाने में भी माँ बाप का अपना किरदार है। ठीक है, क्यों? क्योंकि बच्चों ने देखा होता है कि मेरे प्यो ने दादे दी कन्नी ते नौ रख के, नाने दी कन्नी ते नौ रख के हिस्सा लिया सी। बिल्कुल उन्होंने ये देखा होता है कि पुपियां दा हिस्सा मकाफाते अमल है ना दूसरे लोग, पुपियां दा हिस्सा प्यो ने हड़प कीता है, तो मैं देखा है कि मैं हड़प कीता है, फिर वही चीज आगे प्रैक्टिस करता है, वो बाप की गर्दन पर रख के निकलवा दे। तो इसमें आप क्या समझते हैं कि ये इसमें माँ बाप का कसूर है या माशरे का? ना माँ बाप सिर्फ माँ बाप का कसूर है। सर माशरे में जना है, माशरे में गुनाह है, माशरे में बदबख्ती है, माशरे में चोरी डकैती है, माशरे में कत्ल गारतगरी है। भाई अगर कोई बच्चा घर में ऐसा कर रहा है, खुदा न खास्ता इनमें से कोई चीज़, तो पहली जिम्मेदारी किस पे? माँ बाप पे है ना। ऐसे घर भी हैं इसी माशरे में जहाँ पर इनमें से किसी चीज़, किसी इल्लत, किसी लानत का वजूद ही नहीं है। बिल्कुल, क्रेडिट गोज टू पेरेंट्स। तो वर्स्ट केस में भी क्रेडिट गोज टू पेरेंट्स बिकॉज दे डोंट हैव टाइम। उन्होंने अपने लिए अपने बाप खुद पाले, बेटे नहीं बाप पाले। ये तो क़यामत की निशानी है कि माए बाप जनेंगे। हाँ माए बाप जनेंगे ना, तो बाप ही जन रही है, और क्या हो रहा है कि जो रोटी ना मिलने पे और भाई रोटी क्या वो बहन को कत्ल कर दिए। हाँ, वो सिर्फ वो किराए के चक्कर में, रोटी के चक्कर में, वो तो जोप वाला है ना, किराए के चक्कर में। या चूंग में बहन को मार दिया रोटी के भाई ना तौर पे, खाना लेट देने पे, वो खानेवाल में बहन को मार दी खाना लेट देने पे। तो ये माओ ने बनाया ना फिरौन, टिड्डे बोने फिरौन, छोटे छोटे, जिनको अपनी फिरौनियत पर बड़ा नाज भी है, फख्र भी है। तो ये बेसिकली सोसाइटी का कसूर नहीं है, माओ का कसूर है, बाप का कसूर। इमरान भाई जैसे आजकल के दौर में आप देखें, ये जो लोगों ने घर में बच्चे, पहले तो एक अंडर एज बच्चों को वो काम पे रखते हैं, उसके बाद जो उनके ऊपर जुल्म करते हैं। कल बच्चा बने, कल अभी हाँ जी बिल्कुल, जिसके नफ्स के ऊपर भी बाकायदा उन्होंने छुरों से वार किया, उसके पेट पे भी, और वो बेचारा माड़ा इतना था कि वो आवाज़ उठा नहीं सका। सर उसमें भी उसके माँ बाप कसूरवार है। सर आपको एक बात बताऊं, ये आपके कई सर नाज़रीन को मेरी बात बुरी लगेगी। सर प्यो ओ ਜਿਹੜੀ ਬਲਦੀ ਅੱਗੇ ਚ औलाद ਲਈ ਛਾਲ ਮਾਰ ਦੇਵੇ, औलाद ਨੂੰ ਸੇਕ ਨਾ ਪਹੁੰਚਣ ਦੇਵੇ। हम तो माँ बाप वही जानते हैं ना, हमने अपने बाप सर आपके दही इलाकों में ये कल्चर है कि बेटा और बेटी जितने ज्यादा होंगे उतने यूनिट ज्यादा है, आपकी कमाई के उतने यूनिट ज्यादा है। मैं दही इलाकों, मेरा सर मैं पिंडा वाले चो, मैं यकीन करो अं जानना जिम्मे आप देहाती इन्हें लकीर जानना, हजूरे वाला जिन्ने ज्यादा बच्चे उतना अमीर बंदा होता जाता है। सर क्यों? क्योंकि आपने बच्चे को पाल पोस के लाना है 4-5 साल, जिस तरह 5 साल का है लोगों ने प्यो दा नौकर है, बेशतर लोग इस तरह में नौकरियां करेगा, पैसे कमा के देगा और देगी भी, और वो एडवांस ले लेते हैं और उसके बाद वो बोल जाता है। पेरेंट्स जिम्मेदार है ना, बाप ने तो काम नहीं करना। आप एक नोट करेंगे कि आपकी जो लोअर फाइनेंशियल क्लास है उसमें हमेशा बीमार कौन होता है? वो जी बीमार नहीं जी नहीं, करदा मर्द। हाँ, औरत तो पूछो तो मांग क्यों रही, मेरा साईं बीमार है। बिल्कुल ऐसा है सर। ये सारे बदबख्त नशेड़ी हैं, ये नशे पे पैसा लगाते हैं। क्यों? क्योंकि इन्होंने बच्चे जल लिए, अब इन पे जिम्मेदारी कोई नहीं है। हमारे यहाँ एक और देहातों में एक बड़ी बदकिस्मती वाली बात है, मां ਨੂੰ ਮੁੰਡਾ ਨੇਰੀ ਘੂਰਦਾ ਹੈ, ਪਿਓ ਨੂੰ ਘੂਰਦਾ ਹੈ, ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ ਗਾਲ ਕੱਢ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਵਿਆਹ ਕਰ ਦਿਓ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। हाँ एक ही वही सर ਇਹਦਾ ਵਿਆਹ कर दो ठीक हो जाएगा। तो ब्याह करता, अब वो जो गाली तुम्हें निकालता था, बदबख्ती तुम्हारी परवरिश की वजह से तुम्हारे साथ करता था, वो किसी की बेटी के साथ करता है। अब उसने उसके बच्चे जान लिए जी,
اب وہ ان بچوں کو آگے نوکری پہ لگا کر اب وہ مونچھیں کالی کر کے خضاب شضاب لگا کے چٹا جوڑا پہن کے سر چاڑے کھوکے تے منجی تے لتاں رکھ کے ککڑ بن کے بہ کے چاہ دی چھٹیاں لا رہے ہوندے تے جگتاں ویکھ رہے ہوندے اسٹیج ڈرامے. بھائی وہ تو اپنی جوانی اس چیز میں گزارتا ہے. 2-4 بچے پیدا کیے اس نے رات گھر آنا بچہ پیدا کرنے کے لیے, یعنی اس کا منی دبئی بن گیا. ہاں اس کا کام ہی ایک ہے. وہ عورت بیچاری اس نے سر میں فلڈ میں گیا جنوبی پنجاب میں سندھ میں, سر مکھیاں جیسے چھتے پر نہیں چڑی ہوتی اس طرح چٹے کاٹن کے سوٹ, خضاب لگی مونچھیں, اوپر پگاں, سارے چاواں پی رہے ہیں ٹی وی تے چڑھ کے بیٹھے ہیں. ٹھیک ہے, کر کیا رہے ہیں؟ انہی کی عورتیں پھٹے کپڑوں کے ساتھ سلاب سے تباہ ہوئی اونچی بلند ٹیلوں پہ کھڑی ہوئی ہیں, اور انہی ٹیلوں پر موجود کھوکھوں پر سارے بندے بیٹھے ہیں. ان کے کپڑے کے اوپر ایک شکن نہیں ہے, ایک داغ نہیں ہے مٹی کا, اور ان عورتوں کے سر یہاں سے لے کے پیروں تک کٹے ہیں. انہوں نے سامان نکالنا ہے, انہوں نے اپنے بچے سنبھالنے, انہوں نے اپنے بچے پالنے, پانی اترنے کے بعد انہوں نے اپنے گھر دوبارہ سے بنانے, اپنے بچوں کو سنبھالنا ہے, روٹی. وہ تو بچے پیدا کرنے کے لیے ہے بھائی صاحب بس. ہاں, یا بیوی کو مارنے کے لیے یا بچوں کو گالیاں. تو بھائی ان فائنینشیل اور ان سوشل ڈائنامکس کے ساتھ بچے کیوں نہ لوگوں کے گھروں میں نوکریاں کریں. وہ تو نوکریاں کریں گے پھر لوگ انہیں ماریں گے. آپ یہاں پر ایک بندہ اپنے پاس ملازم رکھ لیتے ہیں اور وہ بچہ جو ہے وہ بچہ کچھ نہ کچھ الٹا پلٹا کرتا رہتا ہے, ایک دن آپ بھی ہاتھ اٹھائیں گے. بالکل ایسا ہے, ہیومن نیچر ہے نا. سیدھی بات کروں بھائی, جس دن آپ نے گھر میں بچہ ملازم رکھ لیا آپ کا مار پیٹ کا رستہ کھل گیا, ہاتھ کھل گیا نا. آج کھلا, کل کھلا, پرسوں کھلا, کسی نہ کسی دن کھل جائے گا. جس دن آپ نے گھر میں جوان لڑکی ملازمہ رکھ لی سر, آپ کے گھر میں زنا کا دروازہ کسی بھی وقت کھول سکتا ہے, کسی بھی وقت. یہ دیکھیں نا, میری قدرت کے فیصلے ہیں نا سر. کیوں منع کیا گیا ہے کہ ایک جوان مرد اور ایک جوان عورت جو ہے ایک کمرے میں خلوت میں نہیں ہوں گے؟ ایسے ہی ہے, وہاں تیسرا شیطان ہوتا ہے سر. گھر کا جوان لڑکا جو ہے وہ سویا ہوا کمرے میں, اور جوان لڑکی جو ہے وہ وہاں پہ صفائی کرنے کے لیے فرش پہ بیٹھی اور تپڑیاں لگا رہی ہے, دیواریں صاف کر رہی ہے. اور بھائی صاحب چل سر, تو پھر آپ کے دروازے زنا کے کیسے نہیں کھولیں گے؟ بلکہ وہ تو ماں باپ نے اور زیادہ سر میں وہی تو کہہ رہا ہوں نا, آپ نے زنا کے دروازے اپنی آسانی کے لیے. کیوں؟ کیونکہ مائیں خود کام نہیں کرنا چاہتی. بالکل. وہ چاہتی ہیں کہ ہم نے بچہ پیدا کر دیا, اب اس بچے جتنا ہی ایک اور بچہ میرے بچے کو پالے. ایگزیکٹلی, بالکل ایسا. میرا بچہ کچن سے کچھ کھائے گا, نقصان کرے گا, ڈزنٹ میٹر, لیکن اگر وہ کرے گی یا کرے گا لتاں پار دے گا. ایک فکرہ ہوتا ہے لتاں چیر کے گالے پا دے. یہ زبان استعمال ہوتی ہے نا. سو مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس نظام کی طرف بڑھیں جہاں ہم خود کچھ نہیں کرنا چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ میرا کام صرف بیٹھنا ہے, مرد بھی اور عورتیں بھی, باقی سسٹم آٹومیشن پہ چلے. ہم چاہتے ہیں کہ لوگ بزی لگے, آٹومیشن پہ جب چلے گا تو پھر خرافات بھی ساتھ ہیں. سر آپ نے ایک نوٹ کیا ہے, جن گھروں میں ملازمین ہوتے ہیں ان گھر کے بچوں کے ہاتھ کھلے ہوتے ہیں مارنے پیٹنے. بالکل ایسا ہے. Because they used to witness that. کہ ایک بچی ہے میری ہم عمر ہے, یا ایک بچہ ہے جس کو میری ماں بھی مارتی ہے پنچنگ بیگ کے طور پہ, میرا باپ بھی مارتا ہے, میرا باپ بھی گندی گالی نکالتا ہے, ماں بھی گندی گالی نکالتی ہے, دل کرتا ہے ماں روٹی بند کر دیتی ہے, اور اس کو پیچھے سے پوچھنے بھی کوئی نہیں آتا, اس کی کوئی ڈیفنس شیلڈ بھی نہیں, ایک دن وہ بھی مارتا ہے, مارتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس چیز کو کس طرح سے روکا؟ یہ نہیں رک سکتی سر, نہیں رک سکتی. یہ نہیں رک سکتی. لیٹس بی ویری اوپن اباؤٹ اٹ. یہ نہیں رک سکتی اس وقت تک جب تک گورنمنٹ اپنا کردار ادا نہیں کرتی. گورنمنٹ کیا کرے سر, میں بتاتا ہوں سر. کوئی ایک ایسا سرکاری ڈپارٹمنٹ بتا دیں, اس کے سب سے بڑے افسر 5 پکڑ لیں, ہر ڈپارٹمنٹ کے 5 بڑے بڑے افسر پکڑے, سب سے کیڈر ایک ہے, میں لکھ کے دے سکتا ہوں ان ساروں کے گھروں میں بچے نوکری کرتے ہیں. بالکل ایسا. ان ساروں کے بچوں کو لوگوں کی اولادوں نے پال کے بڑا کیا. کیوں؟ کیونکہ ان کی بیویاں تو دتھی ہیں, ان سے تو بھائی وہ تو صاحب کی بیوی ہیں, ان سے تو کچھ نہیں ہو سکتا, وہ تو کچھ نہیں کریں گی. بھائی میڈ سنبھال رہی ہیں, پھر وہ کیا رہا ہے, خانسا میں ڈرائیورز, مالی, بچوں کو بلیک میل کر رہے ہیں. بالکل ایسے. اور ہوتی ہیں سر, یہ چھوٹی چھوٹی ایشوز نہیں ہیں, اتنی بڑی تعداد ہے سر. ایسا ہے. بالکل ایسا سر, اتنی بڑی تعداد ہے. ہم کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے. سر ماں کو پتا چلتا ہے میری بیوی کو میرا خاوند یعنی بچی
माँ को पता चलता है कि मेरी बेटी को मेरा खामद यानी बच्ची का बाप हिरास कर रहा है, बिल्कुल ऐसा है। माँ कहती है पुत्र ठंडा है जुबान देना, बोलना नहीं। क्यों? क्योंकि उसको पता है मेरा घर खराब होगा, मैंने कहाँ संभालूंगी। अल्लाह अकबर। यानी सर अपने सुकून के लिए हमने मुहताजियों के साथ सौदागरी कर ली है। तो जब सौदागरी की बुनियाद मोहताजियाँ हों तो एक्सप्लॉयटेशन तो सर बेतहाशा। नहीं जी नाज़रीन, ये थे मियाँ इमरान अरशद साहब और आपने इनकी गुफ्तगू सुनी। कमेंट सेक्शन आपके पास है, उसमें आप जो लिखना चाहें, जो आपकी राय है उससे ज़रूर आगाह कीजिएगा। मुझे दे इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।